बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान। और बेंजामिन नेतन्याहू मर गया या ज़िंदा है, ये कंट्रोवर्सी जो है अभी तक चल रही है। इसके बावजूद कि दो वीडियोज़ इनके मरने की ख़बर के बाद बाज़ाहिर आई और उन्होंने एक तो कौम से ख़िताब था जो 6 उंगला था, यानी उसमें ये 5 हैं, 1 2 3 4 5, उसमें 6 थी। ये जो बेबी फिंगर है छोटी वाली, ये एक और भी थी उनकी। और उसके बाद एक नई कंट्रोवर्सी शुरू हुई और ये कहा गया कि ये एआई से क्रिएट की गई है। इस तासर को गलत करने के लिए एक और वीडियो जारी की बेंजामिन नेतन्याहू की टीम ने उनके अपने सोशल मीडिया अकाउंट से। और उस वीडियो के अंदर वो एक कॉफ़ी शॉप के अंदर कॉफ़ी पीते हुए नज़र आते हैं और बात करते हैं लेबनान की और ईरान की, और इसके साथ साथ वो जो है कॉफ़ी की सिप लेते जाते हैं। ये भी फेक है और डीप फेक है, ये फेक नहीं है, डीप फेक है। नेतन्याहू ज़िंदा है या मर गया, इस बारे में अभी तक कुछ नहीं कहा जा सकता। लेकिन ये मैं नहीं कह रहा हूँ, एक चैट बूट है जी, एक्स का ग्रुप उसको कहते हैं जी, ये ग्रुप ने कहा है, जो उसकी वर्डिंग है मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। एग्जैक्ट उसने क्या कहा। यस, उसका सवाल हुआ तो उसने कहा यस 100% श्योर इट इज़ एन एडवांस्ड AI deep fake. Netanyahu casually chatting classified Iran, Lebanon opposition in a public cafe while sipping coffee. No real event like this exists. यानी ये कहीं पर नहीं था, ये इवेंट हुआ ही नहीं और was reported anywhere. The original post even flags it an unrealistic AI technology. Looks convincing but the scenario is pure fiction. मैं नहीं कह रहा हूँ, एलॉन मस्क की ग्रुप है, एक्स उसका है और उसका चैट बूट है जिसने ये कहा कि ये वीडियो फेक है। आगे चलकर वो लिखते हैं जी, इट इज़ AI जनरेटेड, दिस इज़ ए डीप फेक of Benjamin Netanyahu casually in a coffee shop talking about Iran। और ये उसने फिर वो दोबारा बात की कि ये ओरिजिनल नहीं है। हिंदुस्तान टाइम ने भी इस पर स्टोरी कर दी है। नेतन्याहू नो मोर। मैं आपको बताऊं, गो के पासदारान इनकलाब की जानिब से कल ये बात आई थी कि इसको मार दिया जाएगा, लेकिन असल नेतन्याहू कहाँ है अगर ये डीप फेक AI के ज़रिए से आने वाला नेतन्याहू है। इस वक्त एक कंट्रोवर्सी नेतन्याहू के हवाले से बड़ी आम है। ईरान हर रोज़ ऐसे हमले कर रहा है इसराइल पर जिसका जवाब इसराइल के पास नहीं है। और यहाँ तक आ गई बात कि अब ये कहा जा रहा है कि जिस बंकर में नेतन्याहू छुपा हुआ था उस बंकर को भी ईरानी मिसाइलों ने निशाना बनाया है और उसके बाद से नेतन्याहू गायब हैं। ये ठीक है कि उनके भाई के हवाले से एक फ़ेक न्यूज़ आई थी और मैंने उस वक्त भी कहा था कि ये फ़ेक न्यूज़ है। उसके भाई का इंतकाल जब वो मर गया बहुत अरसा पहले, ये नया वाक़या नहीं है। लेकिन नेतन्याहू का लोगों में सामने ना आना और बार बार AI फुटेजेस जो है जारी करना, इस बात का बेयन सबूत बनता चला जा रहा है। ये जो नई AI वीडियो है इसमें वो अपने हाथ भी दिखा रहा है और उंगलियां गिन के बता रहा है। अमूमन वज़ीर-ए-आज़म ऐसी हरकतें नहीं करते हैं और यही ग्रुप ने भी कहा है कि ये फेक बल्कि डीप फेक वीडियो है जिसके ज़रिए ये साबित करने की कोशिश की गई है कि नेतन्याहू ज़िंदा है, हालांकि ये वीडियो फेक है। अगर नेतन्याहू ज़िंदा है तो इसराइल और अमेरिका की टेक्नोलॉजी तो बहुत एडवांस है, उसकी वीडियो ओरिजिनल वीडियो जो है वो सामने आनी चाहिए थी। तस्वीरों के साथ वाज़िया किया जा रहा है कि ये डीप फेक है, ये असल वीडियो नहीं है। हाँ, ये टेक्नोलॉजी ज़रा एडवांस है, इससे लगता है कि नई टेक्नोलॉजी के साथ ये वीडियो बनाई गई है। इस वीडियो में नेतन्याहू कॉफ़ी के जो सिप ले रहे हैं ये वापस निकल आएंगे, क्योंकि अगर वो ज़िंदा हैं तो सामने क्यों नहीं आते, और अगर सामने आते हैं तो असल में क्यों नहीं आते। देखिए, इससे पहले पहली वीडियो जो आई थी वो नेतन्याहू के एक फ़ौजी अड्डे पर मौजूद थी। इस पर मैंने एक व्लॉग किया और मैंने बताया कि ये फ़ेक है। कल मैंने नेतन्याहू के 6 उंगलियों वाले छांगला जिसको बोलते हैं हम अपनी ज़ुबान में, 6 उंगलियों वाले को बताया कि ये किसी जिन का हाथ है जो उसके पीछे है। ये मैंने व्लॉग किया और आज ग्रुप ने ये बात साबित कर दी कि ये वीडियो भी AI से जनरेट की गई है। हाँ, एडवांस ज़रूर है
ان کی بیگم کا ایک بیان ہے وہ ضرور سامنے آیا ہے. اس کی بیگم کا نام اب میرے ذہن میں نہیں ہے اس وقت, نیتن یاہو کی. وہ بیان ضرور آیا ہے, لیکن ہندوستان ٹائم نے ویئر از نیتن یاہو ناؤ کے نام سے یہ پوری سٹوری کی ہے, اور انہوں نے بتایا ہے کہ نیتن یاہو اب کہیں نظر نہیں آ رہا. 17 روزہ جنگ میں ایران نے ہر اس جگہ پر حملہ کیا ہے جہاں پر نیتن یاہو کی موجودگی ہو سکتی ہے. ان کا جو دفاعی ہیڈ کوارٹر ہے اس پر حملہ کیا گیا, نیتن یاہو کے پرسنل آفس پر حملہ کیا گیا, اور نیتن یاہو کے بنکر پر بھی حملہ کیا گیا, لیکن نیتن یاہو سامنے نہیں آیا. نیتن یاہو کسی میٹنگ کو ہیڈ نہیں کر رہا, نیتن یاہو کسی کو کوئی جو ہے انسٹرکشنز نہیں دے رہا, کسی جگہ اس کی موجودگی کی کوئی ثبوت موجود نہیں ہے. اس کے باوجود اے آئی پر اے آئی ویڈیو جو ہے وہ پھینکی جا رہی ہے یہ ثابت کرنے کے لیے کہ یہ 70-75 سالہ بابا زندہ ہے. حالانکہ اطلاعات یہ ہیں کہ ایک حملے میں یہ مارا جا چکا ہے, لیکن اس کی کنفرمیشن اسرائیل ہی کرے گا. اس کو نہ ایران کنفرم کر سکتا ہے نہ ہم کنفرم کر سکتے ہیں. امریکہ یا اسرائیل اس کو کنفرم کرے گا, لیکن اگر اس موقع پر اس کو کنفرمیشن کی جائے گی تو شاید یہ جنگ ایران جو اس نے جیتنی ہی جیتنی ہے, چاہے 1 ماہ کے بعد جیتے, بہت جلد جیت جائے گا, یعنی اس کی جیت کا اعلان ہو جائے گا, اور اسرائیل کا وہ سارا غرور جو ہے خاک میں مل جائے گا جو وہ سپریم کمانڈر علی خامنئی کو شہید کرنے کے بعد دکھا رہا تھا اور کہہ رہا تھا کہ جنگ اب چند دنوں کی بات ہے. ایسا کچھ نہیں ہے. نیتن یاہو جو ہیں وہ اگر زندہ ہیں تو سامنے آئے, ویڈیو نہیں تو آڈیو آئے, لیکن اس ویڈیو کی آڈیو بھی ڈیپ فیک سے تیار کردہ ہے. لنکس میں ساتھ لگا رہا ہوں, آپ بھی سنیں, دیکھیں کہ یہ ویڈیو جو ہے نظر آتی ہے کہ یہ فیک ہے. جب وہ کافی کا مگ اٹھاتا ہے تو کافی کے مگ سے جو چھلکنا ہے وہ آپ کو دکھائے گا. میں ہمیشہ کہتا ہوں فیک ویڈیوز کو اینالائز کرنے کے لیے آپ کو بہت ہی منیوٹلی چیزوں کو دیکھنا ہوتا ہے, اور وہ جب اٹھاتا ہے تو اس وقت کتنا کپ تھا, اور جب آتا ہے اس وقت کتنا تھا, جب سپ لیتا ہے اس وقت کیا صورتحال تھی. تو یہ ساری چیزیں اگر اکٹھی کی جائیں تو آپ کو نیتن یاہو کی یہ ویڈیو کافی والی بھی فیک نظر آتی ہے, جو صرف اس لیے جاری کی گئی تاکہ اسرائیل اور امریکہ کے لوگوں کو تسلی دی جائے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا باس نیتن یاہو, جس کے کہنے پر وہ ایران پر حملہ آور ہوا ہے, زندہ ہے. یہ زندہ ہے یا مردہ ہے یہ آنے والا وقت بتائے گا, لیکن جنگ اس وقت زوروں پر ہے. حزب اللہ اور ایران مل کر اس وقت اسرائیل کی بینڈ بجا رہے ہیں. ہر روز ایک نیا میزائل جو ہے اسرائیل پر پھوڑا جا رہا ہے, اور اس کے ساتھی جو کہ مڈل ایسٹ میں موجود ہیں افسوس کے ساتھ ان کی طرف گرایا جا رہا ہے. اس صورتحال میں جنگ جو ہے وہ مزید تیز ہوگی, اور اگر نیتن یاہو کے مرنے کی خبر اسرائیل جاری کر دے تو ایران شاید اسرائیل پر قبضہ ہی کر لے, کیونکہ جس طرح سے وہ ڈرا رہا ہے اسی طرح سے ان کو مار بھی رہا ہے. ایک طرف سے ایران, دوسری طرف سے حزب اللہ, اور ان کا خاتم الانبیاء جو کنٹرول روم ہے وہ تاک کر ایسی جگہوں پر نشانے لگا رہا ہے کہ اسرائیل چیخ بھی نہیں پا رہا ہے. نیتن یاہو کی پھر یہ ویڈیو فیک ویڈیو ثابت ہوئی, کب یہ اصلی ہوگی اور کب اس کے مرنے کی خبر ہم تک آئے گی اس کا انتظار کرتے ہیں, دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے. اب تک کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.